जानते हो, लेकिन वो मेवात का नाम जानते हैं। वो मेवात जो हमारे मुल्क के तमाम जिलों में, हमारे मुल्क भारत के सब जिलों में सबसे बैकवर्ड और सबसे पिछड़ा हुआ जिला घोषित किया गया है तरक्की के एतबार से। लेकिन हमें इस बात पर फख्र है, अगर हम पिछड़े हुए हैं, उस मंसूबाबंद तरीके से हमको अंडर प्लानिंग बैक में रखने की कोशिशें की गई हैं, लेकिन उसके बावजूद हमारा सर फख्र से ऊंचा हो जाता है कि जब हमारे आलिम दीन, इनके आबा व अजदाद ने हम मेवातियों की पहचान कराई थी और सारी दुनिया उन तरक्की याफ्ता जिलों को नहीं जानती, इस बैकवर्ड जिले को अमेरिका जानता है। वो यही कह रहे हैं, इन्हीं के आबा व अजदाद थे हजरत मौलाना कासिम साहब मील खेड़ला, हजरत मौलाना मियाजी मूसा साहब, ये उन्हीं के औलाद हैं जिन्होंने मेवात की पहचान कराई। आज जब मेवात को जरूरत पड़ी, मेवात के किसानों को जरूरत पड़ी कि जब मेवात जो किसानों की सरजमीन थी, जो काश्तकारों की सरजमीन थी, उस सरजमीन से ये सौदागर, मैं सौदागर कह रहा हूं बड़ी जिम्मेदारी के साथ में, जब पूरा मुल्क, पूरा पंजाब, पूरा हरियाणा इन तीनों काले कानूनों के खिलाफ सड़कों पर उतर चुका था, हमें बड़े दुख के साथ, बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है, ये सौदागर जो रहबर की शक्ल में है, हकीकत में डाकू, हकीकत में चोर, हकीकत में रहजन है। इन्होंने मेवात से वो पैगाम देने की कोशिश की, इन तीनों काले कानूनों को समर्थन में रैलियां की, समर्थन में स्टेटमेंट और इनके बयान जारी हुए। लेकिन इंशाअल्लाह हमारे उलमा ने मौके की नज़ाकत को समझा। हजरत मौलाना अरशद साहब यहाँ 12 जनवरी को आपकी यहाँ सड़क पर आ गए। हालांकि ऐसा लग रहा था उस वक्त में कि तमाम नेता लोग तो जो मैं उनसे भी कहना चाहता हूँ, जो अपना आपको, जिनको फ्री में क्रेडिट देना चाहते हैं, मेरी मुराद आप समझ रहे होंगे, जो विपक्ष के लोग हैं उनको फ्री में क्रेडिट जा रहा है, वो यहाँ इतना सर चेहरा दिखाने से काम नहीं चलेगा। आप लोग यहाँ एक दिन आए, भाषण दे के चले गए, आपको आंदोलन खड़ा करना होगा, ऐसे काम नहीं चलेगा। तुम भी क्रेडिट ले रहे हो, वो लोग तो खैर मीर जाफर और मीर सादिक की औलाद है, जो आज भी तिरंगा के सम्मान के नाम पर किसानों का और तिरंगा का अपमान कर रहे हैं। इंशाअल्लाह बहुत जल्द ये मेवाती कौम उनको सबक सिखाएगी। और अभी भी हम उनसे कह देना चाहते हैं, अभी भी बेटी बाप कहे आप हमारे हो, अभी भी लौट आओ, अभी भी चाटू कुर्ता को छोड़ दो, अभी भी चापलूसी को छोड़ दो, कुछ मिलने वाला नहीं है। आप भी किसान हो, आप भी किसानों की औलाद हो, आपको भी किसानों ने वोट दे करके आपको भी सर पे सर का ताज बनाया था। अगर आप इस दुख की घड़ी में, इस मुश्किल घड़ी में किसानों का साथ नहीं देते हो, जो किसान आपको वोट देकर चौधरी और सर का ताज बना सकते हैं, वही किसान आपको जिंदगी की गहराई फाइनल गिराने का काम है। और बहुत जल्द अभी भी लौट आइए, आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, आप हमारे हैं, हम झोली फैलाते हैं, चौधरी आ जाओ, मेवात को बदनाम मत करो, मेवात को बदनाम करना छोड़ दो, ये किसानों की सरजमीन है, हम झोली फैलाते हैं, हम धमकी नहीं दे रहे, खुदा की कसम धमकी नहीं दे रहे, आपको बुला रहे हैं, आप आ जाओ, ये उलमा सड़कों पर आ गए, आप आ जाओ। लेकिन यदि आप अब भी नहीं आए तो इसके जिम्मेदार आप खुद होगे, कौम आपको कुत्तों खिलजी से बदतर करके देगी। अब वो वक्त दूर नहीं है, बहुत दिन हो गए तुमको कौम के गुमराह करते हुए, आज तक भी इनकी स्टेटमेंट आ रही है, आज भी इनके बयानात आ रहे हैं। यहाँ किसान सड़कों पर है, हमारे उलमा सड़कों पर है। इंशाअल्लाह बहुत जल्द हजरत सदर मोहतरम के हुक्म से बहुत जल्द, अगर अब भी नहीं आए, हमने हजरत सदर मोहतरम की तरफ से झोली फैला दिए, गवाह हो इसके, आप गवाह हो, अरे हाथ उठा के बताओ गवाह हो, हम बुला रहे हैं इनको, आप गवाह रहना। लेकिन यदि अब भी आप नहीं आए तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द हम सारी कौम को बुला करके इनके हुक्का पानी बंद, जैसा पूरा हरियाणा में हो रहा है, मेवात से भी इनका हुक्का पानी बंद का ऐलान होगा। बहुत जल्द इनका हुक्का पानी बंद का ऐलान किया जाएगा। आपसे उम्मीद लगाते हैं हम, आप अपने तमाम मतभेदों को, अपनी रिश्तेदारियों को भुला करके, हमारी रिश्तेदारी बाद में है, हमारा ताल्लुक बाद में है, हमारी खेती का मसला है, हमारी किसानी का मसला है और हमारी जमीनों का मसला है, और सबसे
بڑی بات یہ ہے ہماری بہادری جس سے ہم جانا جاتے ہیں، ہماری اس بہادری کو بچانے کا مسئلہ ہے۔ اگر یہ غلامی کا ثبوت دے رہے ہیں، یہ غلامی کے پرتیک بن رہے ہیں، ہمیں اس غلامی کے ٹیپ کو ہٹانا ہے اور ہمیں اپنے اس بہادری کے ثبوت کو دینا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ سب تیار ہیں انشاءاللہ تعالیٰ؟ تو بہرحال ہم نے ان سے بھیک مانگ لی ہے، ہم نے جھولی پھیلا دی ہے، اب بھی نہیں آتے ہیں تو انشاءاللہ بہت جلد آپ لوگوں کی موجودگی میں لاکھوں کی تعداد میں ہم بہت بڑی پنچایت بلا کر کے ان کا حقہ پانی بند کا اعلان کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ کوئی بھی ہو وہ ابھی بھی آ جائے، ابھی بھی ہم کچھ ان کے لیے چیتاونی دیتے ہیں، وقت دیتے ہیں، پھر مت کہنا۔ اس لیے صاحب آگے بڑھو، صاحب آگے بڑھو، بہرحال حضرت کی طرف سے مجھے حکم تھا، الحمدللہ مجھے فخر ہے کہ جب میوات کو انہوں نے بدنام کرنے کی ناپاک کوشش کی اور ان کی چاٹو کلتانے، ان کی چاپلوسی نے میوات کو بدنام کرنے میں یوگدان دیا، الحمدللہ ہمارے علماء میدان میں آئے۔ آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں یہاں 12 جنوری سے ہمارے حضرت مولانا ارشد صاحب اور دارالعلوم محمدیہ میل کھیڑلا کا پورا اسٹاف یہاں پر موجود ہے سڑک پر۔ اسی کے ساتھ میں شاہجہاں پور بارڈر، وہاں پر ہمارے حضرت مولانا راشد صاحب اور ہمارے حضرت مولانا ارشد صاحب اور دیگر ہمارے اکابر علماء کی سرپرستی میں وہاں میواتی خیمہ قائم ہے، جہاں وہاں کے لوگ 10,000 کسان میواتی خیمے پر آ کر ملا جیوں کی، داڑھی ٹوپی والوں کی، مسلمانوں کے ہاتھ کی بنی ہوئی چائے کو بڑے شوق سے پی رہے ہیں۔ اور پوری دنیا کے اندر، بلکہ پورے بھارت اور پوری دنیا کے اندر وہ میسیج، وہ پیغام چلا گیا ہے کہ جس کی اس وقت کو سب سے زیادہ ضرورت تھی، اور اس بھارت کی تصویر اب ہم کو دیکھنے کو مل گئی ہے، وہ بھارت اب ہم کو نظر آ رہا ہے جس بھارت کو دیکھنے کے لیے ہماری آنکھیں بہت دنوں سے انتظار کر رہی تھی، بہت دنوں سے انتظار کر رہی تھی۔ آؤ اس بھارت کو دیکھو، شاہجہاں پور بارڈر پہ جا کے دیکھو، وہ شاہجہاں پور بارڈر بن گیا ہے، اور انشاءاللہ جہاں شاہجہاں پور بارڈر کو شاہجہاں پور بارڈر بنانے میں اہم کردار میواتیوں کا رہا ہے، تو یہ تو ہم میوات کے بیچ میں ہیں، انشاءاللہ سنہیا بارڈر کو بھی ہم شاہجہاں پور بارڈر بنائیں گے۔ بہرحال میں آپ کے بیچ میں آیا حضرت کے حکم سے، ہم بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ہم اپنے عوام کا جرہڑا، نہیدا، جگہوں پور، کھوری، کھیڑا، ان تمام گاؤں تم نے ان علماء کو اس نظر سے بھی، ذرا شک کی نظر سے بھی یوں دیکھ لیا کہ یہ ملا جی کسی اور مقصد کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ اگر تم نے شک اور جو الزام لگانا یا بلیم لگانا یا ایلیگیشن لگانا، یہ تو بہت دور کی بات ہے کہ یہ علماء کیوں سڑکوں پر ہیں۔ اگر تمہارے دل میں یہ خیال بھی آ گیا، یہ تصور بھی آ گیا کہ ان علماء کا بھی کوئی اور مقصد ہے، تو خدا کی قسم بہت خطرے کی بات ہے، بہت خطرے کی بات ہوگی۔ اس لیے آنکھ بند کر کے جس طرح تم نماز میں امام کے پیچھے یوں کہہ کے نیت باندھ لیتے ہو، پیچھے اس امام کے، پیچھے پیش امام کے، بس نیت باندھ لیجئے، انشاءاللہ منزل قریب ہے۔ یہ سوداگر نہیں ہے، یہ سچے رہبر ہے، یہ سچے رہبر ہے۔ خدا کی قسم مجھے امید ہے ان علماء کی موجودگی، یہ کبھی تمہارے ساتھ بے وفائی نہیں کریں گے، یہ کبھی سوداگری نہیں کریں گے، ان کو اپنے اللہ کو جواب دینا ہے۔ خدا کے لیے ان کے کاندھوں سے کاندھا ملائیے، ان کے ہاتھوں کو مضبوط کیجیے۔ اکیلے مولانا ارشد صاحب نہیں، یہ پوری میوات ان کو مضبوط کرے گی تو انشاءاللہ تعالیٰ میوات بچ جائے گی، میوات محفوظ ہو جائے گی۔ بس ایک امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ جس جذبے کے ساتھ آج آپ یہاں آئے ہو، اسی جذبے کو آپ کو زندہ رکھنا ہوگا، اسی جذبے کو آپ کو باقی رکھنا ہوگا، اسی امید کے ساتھ